टीम हाउस पे हमले किए हैं, पीडीएम का बयानिया, कई पार्लियामेंट पे लानत की है, पीडीएम का बयानिया, हुंडी पे पैसे भेजने की है, पीडीएम का बयानिया, बिल जमा न करने की है, पीडीएम का बयानिया, गिराओ जलाओ की है। तो अगर है तो फिर तो ये सही कह रहे, लेकिन अगर नहीं है तो ये फिर मैं अपने मंजूर भाई से पूछना चाहता हूं कि ये बयानिया किसका था। हमने चेयरमैन साहब एक पार्टी को दो शक्लों में देखा है। पीटीआई को हमने अपोजिशन में जब देखा तो उसने पार्लियामेंट पे लानत भेजी, हुंडी पे पैसे की बात की, बिल न देने की बात की, तो टैक्स न देने की बात की, टीम हाउस पे हमले की बात की और फिर पार्लियामेंट पे लानत भेजी जिस पार्लियामेंट से वो सैलरी ले रहा था। लेकिन हमने तो ऐसा नहीं किया। हम समझते हैं कि पार्लिमानी निजाम में पार्लिमानी रिवायात को सामने रखकर, अपोजिशन की तजावीज को सामने रखकर, इंटेलेक्चुअल की तजावीज को सामने रखकर, मीडिया पर्सन की तजावीज को सामने रखकर, चाहे आप अपोजिशन लीडर का चेहरा पसंद हो या ना हो, उनकी तजावीज सामने रखकर अपनी हुकूमत चलाई। और हम तो 2 साल से यही चीज रहे थे कि यू आर नॉट कैपेबल फॉर दिस पोजीशन। आपने बेड़ा कर किया इस मुल्क का, इकोनॉमी का, गवर्नेंस का, फॉरेन पॉलिसी का, लेकिन आपके और आपके वज़रा कहते थे कि नहीं ये महंगाई है लेकिन आप लोगों की वजह से है, ये सब कुछ तबाह हुआ आपकी वजह से है। मानता हूं, लेकिन आपकी क्या जिम्मेदारी है जनाब चेयरमैन साहब। लेकिन मैं उन भाइयों को याद दिलाना चाहता हूं कि 15-20 दिन पहले उनके ओ लाइफ प्राइम मिनिस्टर, उनके ओ जो जिसने टीम बनाई थी, जिसने 22 साल जिसका पॉलिटिकल विजन था, जिसने अपनी टीम बनाने, हुकूमत बनाने से पहले कहा था कि अगर पीटीआई ने इलेक्शन जीता तो आई विल बी द प्राइम मिनिस्टर, असद उमर विल बी द फाइनेंस मिनिस्टर, और हम विद इन 3 मंथ्स में हम इस निजाम को ठीक करेंगे। फिर 6 महीने, फिर 10 महीने, फिर 2 साल। हमने कहा कि नहीं, खुदा का खौफ करें, आप 5 साल की वज़ीर आज़म है, आप टीवी से या अपनी वाइफ से मत कहें कि आप वज़ीर आज़म है, आप 5 साल की वज़ीर आज़म है। नो डाउट दैट यू आर द सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, लेकिन है वी वांट टू सपोर्ट यू फॉर द स्ट्रेंथनिंग ऑफ दिस इंस्टीट्यूशन, फॉर द स्टेट ऑफ डेमोक्रेटिक सिस्टम, फॉर द स्टेट ऑफ दिस पार्लियामेंट। हम आपको सपोर्ट करते हैं, आगे बढ़े, हम आपका साथ तय है। मेरे चेयरमैन ने और तमाम लीडरशिप ने कहा था इस फ्लोर पे कि आप इस मुल्क को चलाएं, लेजिस्लेशन ले आए, कानून साजी ले आए, इस मुल्क के लिए, अवाम के लिए, इदारों के लिए हम आपका साथ दे रहे हैं। लेकिन उसने कहा कि मुझे तो पता नहीं कि मईशत क्या चीज है। तो जब आपके प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि मुझे मईशत चलाने का न तरीका आता है और न मुझे पता है इस वजह से है क्या चीज, फिर आप किस चीज की दावे करते हैं। जनाब चेयरमैन साहब, मैं समझता हूं कि अगर पार्लियामेंट की मौजूदगी में, नेशनल असेंबली की मौजूदगी में हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के जरिए मुल्क को चलाते हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर तय हो के वो अपनी नाकामी का इत्तराफ करे, फिर मेरे ऑनरेबल सेनेटर्स को, ऑनरेबल मिनिस्टर्स को ये हक नहीं है कि वो इस हुकूमत के बारे में एक लफ्ज बोले, लेकिन हक होती है हर चीज को जस्टिफिकेशन की। अगर पॉलिटिकली आप समझते हैं तो सियासी बातें करें, अगर हुकूमती तरीके आप बातें हैं तो आप हुकूमत की गवर्नेंस की बात करें। आज आपका मुल्क पूरी दुनिया में तबाह होता जा रहा है आपकी पॉलिसियों की वजह से। आपकी मैशियत अफगानिस्तान और बांग्लादेश से 0.51 पे आ गया, फिर भी आप अपने आप को जस्टिफाई करते हैं, फिर भी आप अपने आप को कहते हैं कि हम हुकूमत और इकोनॉमी को चलाते हैं। लेकिन जनाब चेयरमैन साहब, आज जो मैं बात कर रहा हूं, आज लाशें पड़ी है और मेरे भाई ने कहा कि सियासत नहीं करनी चाहिए। ये एक्सीडेंट मुख्तलिफ हुकूमतें में हुई है, ये हादसात होते रहते हैं, लेकिन उस वक्त के जिम्मेदारों को एहसास जिम्मेदारी निभाना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी जमातों की जो हुकूमत थी 2008 से 2013 तक,
تو ایسا واقعہ آیا تھا، اور آج کے پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ صوبائی حکومت ذمہ دار ہے، پرائم منسٹر ذمہ دار ہے، پریزیڈنٹ ذمہ دار ہے۔ ہم آج کہتے ہیں کہ اس فوٹیج کو، اس تقریر کو سامنے رکھ کے پرائم منسٹر صاحب سنیں اور جائیں۔ آپ سیاست کریں، ہم سیاست نہیں کرتے ہیں، آپ سیاست کریں، لیکن ساتھ ساتھ اپنی ریسپانسبلٹی کو، جو آپ کی مورل، پولیٹیکل، پروفیشنل ریسپانسبلٹی ہے، اس ریسپانسبلٹی کو پوری کریں۔ اگر ہم نے اس دن پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی بات کی میں سب، تو یہ کہتے ہیں کہ سیاسی انتقام کیا چیز ہے؟ بھائی سیاسی انتقام اور کیا ہے؟ پارلیمانی نظام میں 2008 سے 13 تک ایک سیاسی قیدی نہیں تھا، کسی پر مقدمہ نہیں بنا تھا، بے شک پارلیمان پہ لعنت بھیجی تھی، پی ایم ہاؤس پہ قبضے کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن ہم نے یہ نہیں کہا تھا، ہم کہہ رہے تھے کہ آپ کا پروٹیسٹ، آپ کا بنیادی فنڈامنٹل رائٹ ہے، آپ کریں۔ پیپلز پارٹی کی حکومت میں دھرنا تھا، ہم نے اس کو ڈائیلاگز کے ذریعے فیس کیا تھا، ہم نے اس پہ مقدمات نہیں بنائے تھے، ہم نے ان کو جیلوں میں بند نہیں کیے تھے، لیکن آج کٹ پتلی وزیر اعظم جس نے خود کہا تھا کہ اگر کسی کی حکومت میں مہنگائی آتی ہے، عقب پروری ہوتی ہے، کرپشن کا بازار گرم ہوتا ہے، چینی اور آٹا چور ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، تو سمجھ لے کہ وہ کٹ پتلی وزیر۔ تو آج میں سمجھتا ہوں کہ اگر مینیفیسٹو پہ عمل نہ کرنا، اپنی باتوں کو یاد نہ دلانا، پھر میں کیا کہوں؟ میں کچھ نہیں کہوں گا، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ پرائم منسٹر بن کے آپ کوئٹہ جائیں، ان لاشوں کے، ان لواحقین سے ہمدردی کریں، اپنی ذمہ داری پوری کریں، اور یہ میسج دے رہے کہ میں سلیکٹڈ ہوں، میں کٹ پتلی ہوں، میں نالائق ہوں، میں ناسمجھ ہوں، لیکن کم از کم اس ملک کا وزیر اعظم ہوں، میں اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں۔ جناب چیئرمین صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں 11 منٹ ہو گئے، سینیٹر صاحب آپ ذرا وائنڈ اپ کی طرف چلیں۔ جناب چیئرمین صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم آج ہم اس ہاؤس سے بلوچستان کی اس کمیونٹی کو میسج دیں، خدا کے لیے یہ نہ کہے کہ پلانی حکومت میں یہ ہوا تھا، یہ ہوا تھا، میں تو ایکسپٹ کرتا ہوں، لیکن پھر جو ذمہ دار ہوتے ہیں ان کو اپنی ذمہ داری کا احساس دلانا ہونا چاہیے، اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ وی آر آل دا ریسپانسبل، ہم سینیٹر ہیں، ایوان بالا کے ممبرس ہیں، لیکن یہاں پہ اگر پولیٹیکل سکورنگ کے لیے یا اپنے آپ کو کسی اپنے ساتھی کو انڈر اسٹیمیٹ کرنے کی کوشش میں ہم وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ لوگ ہمیں دیکھ کے وہ یہ کہے کہ یہ ایوان بالا کے ممبر ہے۔ ہمیں اس نظام کی مضبوطی کے لیے، پارلیمان کی مضبوطی کے لیے آج پی ٹی آئی کی حکومت ہے، کیا اس سے پہلے 11 سال حکومت نہیں رہی ہے؟ تو یہ حکومت بھی ایک دن ختم ہو جائے گی، لیکن ایسی روایات نہ ڈالے، ایسے گالی گلوچوں سے حکومت نہ چلائے، ایسے کردار استعمال نہ کریں جو کل آپ نہ ہو، اور پھر جیسے پوزیشن کے وہ باتیں ہم آپ کو یاد دلاتے ہیں تو کل آپ کی حکومت جانے کے بعد پھر لوگ آپ کو وہ یاد دلائیں، اس سے سیکھ لیں۔ اپوزیشن کے ان دعووں سے، ان باتوں سے، ان تقاریر سے، ان کو کنٹینر کی تقاریروں سے، اداروں پہ حملوں سے، چائنا کے وائس پریزیڈنٹ کو منع کرنے سے، اکانومی کو تباہ کرنے سے، پورے پاکستان کے شہروں کو بند کرنے سے آج آپ سیکھ لیں، اور اس لیے سیکھ لیں کہ یو آر ریسپانسبل، آپ پرائم منسٹر ہیں۔ اور میں سب آخر میں ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں، اور ریکویسٹ کرتا ہوں اپنی بھائی منصور بھائی کو کہ کھڑے ہو کے عمران کو جو شاباشی الفاظ واپس لے اور عمران کو وہاں لے جائے تاکہ ان کی دستگیر ہو جائے۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔